अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। आज सबसे पहले बात करेंगे एक अहम दिफाई मुआहदा हो गया है पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान। पाकिस्तान और सऊदी अरब का तो अलग से भी एक दिफाई मुआहदा हुआ था, लेकिन अब तुर्किया भी उसमें शामिल हो गया है और तैयब रजब उर्दवान जो हैं वो खुद इस मौके पर मौजूद थे। तो मक्का एग्रीमेंट के नाम से ये जो मक्का पैक्ट है, इसके नाम से ये दिफाई मुआहदा हो चुका है। इसकी क्या अहमियत है और ये क्यों इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी एक दफ़ा फिर आज गरजे बरसे हैं, लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैंने नोटिस की कि पीपल्स पार्टी और PMLN दोनों ने लगता है एक दूसरे के नारे स्वैप कर लिए हैं। कैसे, वो आपको बताएंगे। जमात इस्लामी ने भी आज एहतजाज किया, लेकिन खिलाफ तवक्को उनके एहतजाज के साथ, बल्कि खिलाफ मामूल उनके एहतजाज के साथ वो मारपीट देखने में नहीं आती जो अदरवाइज दीगर एहतजाजों के साथ आती है। और फिर एक खबर ये भी कि जो इधर पंजाब की सूरत हाल है उससे भी आपको रिलेट करके बताएंगे कि यहाँ एहतजाज करने वालों के साथ हो क्या रहा है। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अहम जो तारीखी मुआहदा हुआ है, दिफाई मुआहदा, ये बेसिकली जो पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान हुआ है। वैसे तो जब अभी ईरान और अमेरिका का एक जो इनिशियल एग्रीमेंट हुआ था, आपको याद होगा, जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम के नाम से था, तो उस वक्त भी इस बात का काफ़ी इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि एक ऐसा इत्तेहाद जन्म ले सकता है जिसमें पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब और ईरान शामिल हों, या फिर मिस्र या कतर का भी कुछ लोग नाम ले रहे थे। लेकिन उसके बाद अब हमने देखा है कि जब दोबारा ईरान और अमेरिका की जंग छिड़ी और दोबारा से उनकी आपस में चपकलिश हुई, तो अब पाकिस्तान उस तरह से एक्टिव नज़र नहीं आ रहा मसालियती किरदार के लिए भी, और ना ही अभी तक हमने देखा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो इससे पहले बात बात पर पाकिस्तान का जिक्र करते थे, फील्ड मार्शल की तारीफ़ करते थे, शहबाज शरीफ साहब की तारीफ़ करते थे, तो वो अब तारीफ़ें भी नज़र नहीं आ रही उस तरह से, और ख़ुद ही लड़ रहे हैं, ख़ुद ही फिर थोड़ी देर के लिए सीज़ फायर कर लेते हैं, फिर 2 दिन बाद कोई अटैक कर देता है। तो अभी ये तो चल रहा है ईरान और अमेरिका के दरमियान, लेकिन फ़िलहाल सालसी उस तरह को बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आ रहे जैसे पहले एक एक्टिव रोल नज़र आ रहा था। हो सकता है बैकग्राउंड में कुछ चीज़ें चल रही हों, लेकिन फिल वक्त सामने उस तरह की एक मूवमेंट जो है वो नज़र नहीं आ रही। तो आप ये कह सकते हैं कि ईरान फ़िलहाल जो ये इधर रीजनल एक दिफाई मुआहदा था उसमें तो नज़र नहीं आता, लेकिन यस, जो तुर्की और सऊदी अरब पाकिस्तान का मुआहदा, ये काफ़ी अहमियत का हामिल है। अच्छा, इसको अब एक दिफाई मुआहदा कहा जा रहा है, लेकिन ये अलग बात है कि इसकी बहुत सारी डिटेल्स जो हैं वो कौम के साथ शेयर नहीं की गई हैं। कौम तो एक तरफ रह गई, पार्लियामेंटेरियंस को भी नहीं पता कि ये जो दिफाई मुआहदा हो रहा है इसकी क्या शिकें हैं, क्या शराइत हैं और क्या बुनियादें हैं, क्या निकात हैं। तो इसके मुतालिक जो है वो ज़्यादा इल्म नहीं है कि जिसके ऊपर बहुत तफसील से बात की जा सके। चूँकि सऊदी अरब हमारा एक देरीना दोस्त है, तो उसके हवाले से ज़ाहिर है सबका एक गुडविल जेस्चर होता है कि चलें जी, सऊदीया के साथ आप दिफाई मुआहदा कर रहे हैं। अब इसमें तुर्किया भी शामिल हो गया। तुर्की ने भी हमेशा पाकिस्तान की काफ़ी सपोर्ट की है, लेकिन सवाल यह है कि ये जो तीनों ममालिक हैं, इनसे मुतालिक जो चीदा 2-3 बातें सामने आई हैं, उसमें एक तो ये पता चलता है कि दिफाई ताउन बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया गया है। इस मुआहदे के तहत दिफाई ताउन बढ़ाया जाएगा, जिसमें हर तरह की जंगी मशकें, साजो सामान और मुख्तलिफ जो उसके टेक्निकल उमूर हैं उनको जो है वो इम्प्रोवाइज़ किया जाएगा और आपस में ज़्यादा कोऑर्डिनेशन बढ़ाई जाएगी। तो एक तो इसका ये है। दूसरा ये है कि किसी भी एक मुल्क पर हमला बाकी दोनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगा। जब सऊदी अरब के साथ भी हमने मुआहदा किया था तो ये उसमें शिक थी कि सऊदी अरब पर हमला, पाकिस्तान पर हमला तस्वुर होगा। तो अब ये जो दिफाई मुआहदा 3 मुल्कों के दरमियान है, एक ट्रायंगल बन गई है। तो इसमें अब ये तय किया गया है कि जी, एक मुल्क पर हमला, बाकी 2 मुल्कों पर हमला भी तस्वुर होगा। अब सवाल ये कि इन ममालिक को खदशा किससे है और कौन ये ममालिक जो किसके खिलाफ आप कह सकते हैं कि ये कोई दिफाई मुआहदा किया गया। अब इसमें तो ज़ाहिर दुश्मन तो कोई मेंशन नहीं होता, लेकिन अगर हम कॉन्टेक्स्ट का जायज़ा लें तो पाकिस्तान को तो अगर कोई ख़तरा होता है तो ज़ाहिर है हिंदुस्तान से होता है, और इंडिया अगर पाकिस्तान के ऊपर खुदा न खास्ता कोई अटैक करता है या कोई इस तरह की हरकत करता है, शरारत करता है, तो क्या उस सूरत में सऊदी अरेबिया इंडिया के साथ अपनी टाइज़ को ख़त्म करेगा ये सोच के कि जी पाकिस्तान पर हमला है तो हम पे भी हमला है।
یہ کا اہم سوال ہے. پھر دوسری طرف یہی معاملہ ترکی کے ساتھ ہوگا. پھر اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ سعودی عرب پہ کون حملہ کرے گا، تو ظاہر ہے سعودی عرب پہ فی الحال اسرائیل تو کوئی حملہ کرتا نظر نہیں آ رہا، اور نہ ہی جو ہے وہ کسی اور اس طرح یعنی امریکہ یا کسی اور جگہ سے اس کو، کیونکہ امریکہ کے ساتھ تو ان کے دوستی ہے، ٹرمز ہیں، الائز ہیں، تو وہ تو نہیں ان کے اوپر حملہ کر رہے. پاکستان ویسے ہی ان سے بہت محبت کرتا ہے، ان کے ساتھ اپنا دفاعی معاہدہ ہے. تو تمام چیزوں کے بعد ابھی جو کانٹیکسٹ ہے وہ تو ایسا نظر آتا ہے کہ ایران کی جانب سے سعودی عرب کے ان اڈوں پر حملے کیے گئے جہاں پہ امریکی موجود تھے. اب اس بات کے تناظر میں اگر ایران فردر ایسکیلیٹ کرتا ہے سعودی عرب کے خلاف، تو پھر یہ بات پاکستان کے لیے بڑی کرٹیکل ہو جائے گی کہ پھر پاکستان کو بھی کیا ایران کے ساتھ لڑنا پڑے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں اور بھی کئی اہم چیزیں ہیں کہ کیا اس میں کوئی نیوکلیئر تعاون بھی ہے. بظاہر یہ خبر آ رہی ہے کہ نیوکلیئر تعاون کے حوالے سے کوئی اس کے اندر تفصیلی چیز شامل نہیں ہے، لیکن بہرحال اس لحاظ سے تو یہ ایک اہمیت کی بات ہے، پاکستان کی اہمیت رجسٹر ہوئی ہے، کیونکہ پاکستان کو اگر لوگ اپنے دفاع کے طور پر ایک مضبوط پارٹنر دیکھتے ہیں یا اس کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی فوج ایک محفوظ اور بہت پروفیشنل فوج ہے اور وہ حفاظت فراہم کر سکتی ہے، تو یہ ایک پاکستان کی ظاہر عزت کی اور آنر کی بات تو ہے. اور اگر بدلے کی ہم بات کریں تو سعودی عرب کی حد تک تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ سعودی عرب تو پھر پاکستان کو فائنینشلی بھی کافی ایڈ پرووائڈ کرتا ہے، کافی اس کی ہیلپ کر دیتا ہے. تو ابھی بھی آپ دیکھیے کتنے سارے پیسے جو ہیں، میرا خیال ہے 6-7 ارب ڈالر تو صرف سعودی عرب نے ویسے ہی پاکستان کے خزانے میں رکھوائے ہوئے ہیں تاکہ روپے کے اوپر بوجھ نہ پڑے. اور اسی طرح ادھار تیل کا معاملہ، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جو سعودی عرب پاکستان کو ہیلپ آؤٹ کر دیتا ہے. تو اب سوال یہ کہ ترکی بھی اس میں شامل ہو گیا، تو پاکستان کے لیے کیا اس میں اپرچونٹیز ہیں، اس پہ بھی سوچنا ہوگا. اب اس تمام تر صورتحال میں ظاہر ہے میرا خیال تو یہ ہے کہ اس میں اچھی بات یہ ہوتی کہ آپ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں، بھلے پارلیمنٹ آپ کی جعلی ہے، فارم 47 بیٹا ہو، جو کچھ بھی ہو، لیکن پھر بھی ایک اچھی اور آپٹمسٹک بات ہوتی کہ آپ پازیٹیو بات ہوتی کہ آپ پارلیمنٹ کو کم از کم اعتماد میں لیں، پتہ تو ہو کہ ہو کیا رہا ہے اور اس کس کانٹیکسٹ میں ہو رہا ہے. لیکن بہرحال جی یہ دفاعی معاہدہ جو ہے اس کو کافی اہمیت ملی ہے اور انٹرنیشنل میڈیا پر بھی اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی ہے. اب آ جاتے ہیں ذرا ہمارے پولیٹیکل معاملات کس طرف جا رہے ہیں. ایک جانب جناب ہم دیکھ رہے ہیں کہ تند و تیز بیانات دیے گئے بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے، تو دوسری جانب ان کے جو مختلف لوگ ہیں انہوں نے بھی آ کے یہ بات کی پروگرامز میں کہ جناب آپ الٹی گنتی شروع کر دیں وغیرہ. لیکن اب اچانک سے قمر زمان کائرہ پروگرام میں کہتے ہیں کہ جناب یہ الٹی گنتی کا مطلب وہ نہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں، ہم ابھی ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں، ہم اتحاد نہیں چھوڑے. جبکہ ندیم افضل چند صاحب ہوں، حسن مرتضیٰ صاحب ہوں، کچھ اور ان کے پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، وہ اس طرح کے اشارے دے رہے ہیں کہ جیسے پیپلز پارٹی کوئی بڑا فیصلہ کرنے جا رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری نے البتہ جو ایک دفعہ پھر خطاب کیا ہے وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے، اور تیسرے مرحلے کے جو انتخابات ہونے کشمیر میں اس سے متعلق وہ ایک جلسے سے خطاب کر رہے تھے، ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ اس وقت نون لیگ نے گلا پکڑا ہوا ہے لیکن وہ دن دور نہیں کہ جب یہ پاؤں پکڑیں گے میرے، اور یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہم کشمیر میں حکومت بنانے جا رہے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ان کی تو ادھر اسلام آباد میں حکومت خطرے میں ہے. اب تو بڑے بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نظام کولیپس کر چکا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بلاول بھٹو زرداری یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب اس طریقے سے حکومتیں اگر بنائی جائیں کہ لوگوں کا جو مینڈیٹ ہے اس پہ ڈاکہ ڈال لیا جائے تو یہ کیسے قبول کیا جا سکتا ہے، ووٹ کو عزت دینا ہوگی. اب مجھے بڑا مزہ آیا یہ جب میں نے ان کا جملہ سنا، میں نے سوچا ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے ایک دوسرے کے نعرے عدل بدل کر لیے ہیں. وہ اس طرح کے ہمیشہ پیپلز پارٹی یہ نعرہ لگاتی تھی کہ روٹی کپڑا اور مکان، اور نون لیگ یہ نعرہ لگاتی تھی کہ جی ووٹ کو عزت دو. اب الٹا ہو گیا. اب بلاول بھٹو زرداری اس بات کی کیمپین چلا رہے ہیں کہ جی ووٹ کو عزت دی جائے، ان کا بھی مینڈیٹ جعلی ہے، کشمیر میں بھی ان کو دھاندلی کر کے جتوایا جا رہا ہے وغیرہ وغیرہ. تو وہ بیسکلی ان کے سارے مینڈیٹ کو ڈسکریڈٹ بھی کر رہے ہیں اور ساتھ میں ووٹ کو عزت دینے کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں. دوسری طرف نون جو ہے وہ کیمپین آج کل الٹا وہ چلا رہی ہے جو پیپلز پارٹی چلاتی تھی کہ جی روٹی کپڑا مکان، یعنی خدمت کی سیاست. وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی سب کو سستی روٹی ملے، مکان ہم بنا کے دے رہے ہیں، گرین بسز چل گئی ہیں، لیپ ٹاپ دے رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم
परफॉर्म करते हैं तो हमारे ऊपर जो है वो एतमाद किया जाए। तो बेसिकली ऐसा लग रहा है कि दोनों ने अपने नैरेटिव्स बदल कर, मंशूर बदल कर और नए नारों के साथ मैदान में आने का फैसला किया है। लेकिन जहाँ तक बिलावल भुट्टो जरदारी की बात है, ये बात दुरुस्त है कि वो मुसलसल सख्त स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, लेकिन जब वो ये बात कह रहे हैं कि जनाब इनकी वफाक में भी हुकूमत को ख़तरा हो सकता है, तो साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि शहबाज शरीफ तो अच्छा आदमी है लेकिन उसको घर से भी मसला है, क्योंकि असल लड़ाई जो है वो लाहौर और इस्लामाबाद की है। तो गोया वो ये इशारा कर रहे थे कि चचा भतीजी की कोई आपस की लड़ाई है कि आगे वज़ीर आज़म भतीजी साहिबा बनना चाहती हैं या जो भी उनके मामलात हैं, और हमजा शहबाज को चचा आगे लाना चाहते हैं, उनको मरियम नवाज साहिबा तो पास नहीं फटकने देती। ये तो अब ज़बान सदेआम स्टोरी है कि हमजा शहबाज को कई मरतबा एक्टिव करने की कोशिश की गई है, लेकिन मरियम नवाज साहिबा उनको कोई स्पेस नहीं देती, और पंजाब में तो उनको बिल्कुल कहीं वो फटकने नहीं देती। बल्कि ये भी कहा जाता है कि जो अली डार उनके बहनोई हैं उनको वो इसीलिए अपने साथ कैबिनेट में लेकर आई हैं और उनको सियासी तौर पर भी मुतहरिक किया गया है, ताकि जी अगर आगे चल के वो विफाक की सतह पर सियासत करें तो कम से कम यहाँ पर भी उन्हीं की फैमिली से बिलोंग करता हुआ कोई शख्स मौजूद हो, ना कि हमजा शहबाज जो हैं वो आगे इसको लेके चले मामलात को। तो बहरहाल आपस में इनकी ख़ानदानों की लड़ाइयाँ चलती रहती हैं, लेकिन ग्रेटर इंटरेस्ट में बहरहाल ये फिर एक साथ ही नज़र आते हैं। उधर जमात इस्लामी जो है जी, उन्होंने आज एक दफ़ा एहतजाज किया है फिर से, और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर उन्होंने मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दी थी, जिसमें उन्होंने रावलपिंडी में रैलीज़ निकाली हैं। इसके अलावा पेशावर मोटरवे पर उन्होंने धरना दिया और मोटरवे को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। कराची में भी उन्होंने एहतजाज किया, लाहौर के भी कुछ मकामात पर उनकी तरफ से रैलीज निकाली गई। तो जमात इस्लामी ने एक टोकन एहतजाज किया, और जमात इस्लामी के बारे में बहुत से लोगों का ये ख्याल होता है कि वो इजाज़त से एहतजाज करते हैं, इसी वजह से उनके ऊपर किसी किस्म का कोई आपको क्रैक डाउन नज़र नहीं आया, ना कोई उनकी पकड़ धक्कड़ हुई, ना कोई उनके कारकुनान को मारा पीटा गया। तो बाज़ लोग तो ये भी कहते हैं कि इस किस्म के एहतजाज इसलिए करने देने की इजाज़त दे दी जाती है कि जो कोई अगर फ्रस्ट्रेशन है या लोगों में कोई गुस्सा है तो वो एक कंट्रोल्ड तरीके से जो है उसको निकाल दिया जाए। वो कहते हैं ना, प्रेशर कुकर की सीटी थोड़ी थोड़ी हिला देते हैं कि चलो थोड़ा सा प्रेशर आउट हो जाए। तो वो वाली सूरत हाल होती है कि जमात इस्लामी एक हद से ज़्यादा बढ़कर हुकूमत को चैलेंज नहीं देती, एक खामोशी से अपना एहतजाज प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराया और उसके बाद साइड पे हो जाते हैं। तो इसी किस्म की एक्टिविटी थी, एहतजाज ज़रूर उन्होंने किया, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा उसका इम्पैक्ट हमें नज़र नहीं आता। और अभी उन्होंने फर्दर संडे को भी एहतजाज करने की कॉल दी है, लेकिन अगेन वही बात है कि ज़्यादा उसका भी कोई ऐसा चैलेंजिंग फैक्टर आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। तो जमात इस्लामी के एहतजाज के बरक्स पीटीआई के एहतजाज के साथ क्या हुआ? हालांकि पीटीआई ने कोई बहुत ज़्यादा पंजाब में एहतजाज भी नहीं किया, इसके बावजूद जिन लोगों ने करने की जुर्रत की उनके खिलाफ फिर वही इकदाम देखने को मिले जो इससे पहले भी हम देखते रहे हैं। और उकाड़ा में जो एहतजाज हुआ उसके बाद कुछ वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया, लाहौर में कुछ वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया। इनकी एक बहुत एक्टिव कारकुन है सबीन फारूक, उनको सबीन यासीन, या शायद सॉरी अगर मैं नाम गलत ले रही हूँ, तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो सरगोधा में भी इन्होंने वर्कर्स के ऊपर बाद में क्रैक डाउन किया है और उनके घरों पे छापे मारे हैं। तो वही आपको जो फस्तायत का पहले का मंजरनामा था वो नज़र आ जाता है कि इधर अनाउंसमेंट होती है, उधर वो छापे शुरू कर देते हैं, और अगर वो किसी तरह कुछ लोग छुप छुपा के अपने आप को महफूज रख लें और फिर भी कोई रैली या प्रोटेस्ट कर लें तो उसके बाद उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हो जाती हैं। चंद दिन पहले मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि इस पे चूँकि बड़ी गुफ्तगू हो रही थी कि पंजाब की तंजीम नहीं बन पा रही, तो मेरी एक अहम पीटीआई के रहनुमा से बात हुई, तो मैंने उनसे सवाल किया कि आखिर क्या वजह है कि पंजाब में इतने अरसे से तंजीम मुकम्मल नहीं हो पा रही है। दें जो भी अहदेदारान वगैरह बनाने या बनाएं, तंजीम साजी करें, मुकम्मल करें। तो उनका बड़ा हैरत अंगेज़ इंकशाफ था। उन्होंने कहा कि हम तो चाहते हैं कि लोग ओहदे ले लें, हम तो आवाज़ें लगा रहे हैं बाकायदा कि भाई ओहदे ले लें, लेकिन लोग ओहदे लेने से डरते हैं। उनको लगता है कि अगर ओहदेदारान होंगे पीटीआई के तो उनके ऊपर जो है वो पुलिस फौरी तौर पर क्रैकडाउन करेगी। अगर वो कोई दुकान चलाता है उसको सील कर दिया जाएगा, अगर वो कोई क्लिनिक चलाता है उसको बंद कर दिया जाएगा, अगर वो कोई नौकरी करता है तो उसकी नौकरी पे खदशात हो जाएंगे। तो वो ये कहते हैं कि पंजाब में इस कदर फस्तायत है कि अगर आप पीटीआई से वाबस्ता हैं और आपके पास कोई ओहदा है, आपका लिस्टों में नाम है, तो वो आपसे मुतल्लिक कोई भी जो आपको यानी नॉर्मल रूटीन की ज़िंदगी है वो गुजारने नहीं देते, आपकी माशी एक्टिविटीज़ ख़त्म कर देते हैं। और उसकी वजह से जो है वो लोग डरते हैं कि जनाब अदरवाइज़ वो कह देते हैं कि हम आपके साथ हैं, हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, हम आपको वोट कर रहे हैं, लेकिन आप हमें ओहदा ना दें। तो
اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ لوگوں کے علم میں بھی نہیں ہے کہ لوگ کس طرح کی مشکلات کو جو ہے وہ فیس کر رہے ہوتے ہیں. تو بہرحال ممکن ہے کہ یہ ان کے ساتھ ایک معاملہ ہو اور جگہوں پہ ایسی نہ چیز ہو، لیکن بہرحال یہ بھی ایک فیکٹر ہے کہ لوگ ڈرتے بھی ہیں اس چیز سے کہ پی ٹی آئی کا نام جڑ جائے تو لوگ اس چیز سے، پنجاب کے اندر یہ ماحول ہوتا ہے کہ آپ کس طرح آگے جو ہے وہ چلیں گے اور لوگ آپ کے اوپر کریک ڈاؤن نہ کر دیں. پیرا والے آ جاتے ہیں تو انہیں تو پتہ ہے کہ اب تو ہم کچھ کریں گے ان کے خلاف، چونکہ یہ پی ٹی آئی کے تعلق رکھنے والے ہیں تو ان کو الٹا مارنے پہ ہمیں تو انعام و اکرام ہی ملے گا. تو اس قسم کے ماحول میں آپ اندازہ لگائیے کہ لوگوں کو موبلائز کرنا یا اس کی پوری تیاری کرنا لانگ مارچ کے حوالے سے کافی بڑا چیلنج ثابت ہو رہا ہے. اچھا جی، اب یہ جہاں چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن سوال یہ ہے، پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ان تمام چیزوں کے ساتھ پاکستان آگے جا رہا ہے یا پیچھے جا رہا ہے؟ کیا اس سے کوئی فائدہ ہو رہا ہے یا اس سے کوئی نقصان ہو رہا ہے؟ میں پھر وہی بات کہوں گی، میں نے پچھلے ولاگ میں بھی ذکر کیا کہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ اپنی انائیں ختم کرتے ہیں. آپ کے ملک کے حالات ایسے اس وقت بنے ہوئے ہیں کہ آپ کی جو معیشت ہے وہ بالکل ختم ہو کے رہ گئی، اور آپ ایسے میں نئے تجربوں کی سوچ رہے ہیں کہ چلو جی ہم نئے صوبے بنا کے نئے تجربے کرتے ہیں. کسی نے سوچا ہے کہ ان صوبوں کو بنانے سے جو اخراجات آئیں گے، اتنے صوبے بنیں گے، اتنی ان کی مشینری ہوگی، اتنا انفراسٹرکچر چاہیے ہوگا، اتنی ہر صوبے کا آپ اندازہ لگائیں نا، اگر 10 بھی اس کے وزراء ہوں تو پھر بات کہاں جائے گی؟ کتنے صوبوں کے 10 صوبے آپ بنا لیں تو 100 وزیر اور آپ کے بھرتی کرنے پڑ جائیں گے اس حساب سے. تو یہ تمام چیزیں ہیں، اتنے اخراجات آپ کے بڑھیں گے، یہ کیسے مینج ہوں گے؟ وہ بھی اس وقت جب آپ کی جو معیشت ہے وہ آلریڈی کولیپس کر رہی ہے اور کر چکی ہے، آپ خود منہ سے اعتراف کر رہے ہیں. تو یہ ایک عجیب قسم کی ضد ہے کہ آپ جو اصل عوام کا مینڈیٹ ہے اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن الٹے پلٹے جس کو کہتے ہیں کہ آپ تجربوں میں پڑے ہوئے ہیں. صوبے بنائیں یا انتظامی یونٹس بنائیں یا بلدیاتی نظام کو آپ نے مضبوط کرنا ہے، اب یہ بحث تو ہے اور اس پہ بالکل بحث ہونی چاہیے اور بننی چاہیے ایسی چیزیں جس سے نیچے کی سطح تک لوگوں کو ریلیف ملے. میں اس کے خلاف نہیں ہوں، لیکن بات وہی ہے کہ اگر آپ نے نئے نظام بنا کے اور اس میں وہی پرانے چہرے انسرٹ کر دینے ہیں تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے. تو آپ کو الٹیمیٹلی پھر وہی بات ہے کہ مسئلوں کا حل اسی وقت ملے گا جب آپ عوام کی منشا کے مطابق جو ہے معاملات کو آگے لے کر چلیں گے. تو جیسے حفیظ اللہ نیازی صاحب نے یہ بات کی ہے کہ میں ملک کی خاطر اپنی تمام تر رنجشیں عمران خان سے ختم کرتا ہوں، یہ کہنا ضروری ہے کچھ اہم شخصیات کا. جب وہ یہ بات کر لیں گی تو اس کے بعد ملک کی بہتری میں، جمہوریت کی بہتری میں، عوام کی بہتری میں بہت سے فائدے ہو سکتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.